पास पैसे भी इतने नहीं हैं, तो उन्होंने बस इस्तगफार करना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि मुझे कुछ समझ नहीं आई। मैंने जितनी देर मैं वहाँ खड़ा रहा और मेरा नंबर जब आना था उससे पहले मैंने कसरत से इस्तगफार करना शुरू किया। इन्होंने जो इस्तगफार किया तो इनके हालात फौरी तौर पे बदल गए। अब आप कहें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, आप भी इस्तगफार कर रहे हैं या कोई वजीफा कर रहे हैं और आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है, आज मैं आपको एक बहुत ही प्यारी सी मिरेकल स्टोरी इस्तगफार से रिलेटेड शेयर करने वाली हूँ और साथ ये भी बताऊंगी कि किस तरह अल्लाह ताला सिचुएशंस को बदल सकता है। और आपके साथ अगर मिरेकल्स नहीं हो रहे हैं तो आपके साथ मिरेकल्स कब होंगे, आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। ये मिरेकल स्टोरी इंशाअल्लाह ताला आपको सब्र भी देगी और आपके साथ जो परेशानियां हैं, आपके अंदर जो मोटिवेशन की कमी है, अल्लाह ताला से जो आप मायूस हो रहे हैं, वो सारी चीजें आपके दिल से खत्म कर देगी इंशाअल्लाह ताला। तो मैं आपको ये चीज कहने वाली थी कि आप जब इस्तगफार करते हैं ना, या कोई भी वज़ाइफ करते हैं, तो आप अपने हालात को भी देख लिया करें। बहुत सारे सिचुएशंस जो है वो क्रिएट हो जाते हैं। कभी ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं कि कुछ चीजें आपको शिद्दत से चाहिए होती हैं, लेकिन वो चीज आपको नहीं मिलती है। उसके पीछे भी ये रीजन होता है कि वो चीज आपके लिए बेहतर नहीं थी। अल्लाह ताला चाहे तो उस चीज को भी आपके लिए बेहतर बना दे, लेकिन अल्लाह आपको उससे भी बेहतरीन चीज अता करने की कुदरत रखता है। वो चाहता है कि मेरा बंदा मुझसे इतनी उम्मीदों के साथ मांग रहा है, तो मैं क्यों ना उसे बहुत बेहतरीन चीज अता करूं। जब हम किसी से मोहब्बत करते हैं या कोई शख्स मेरे लिए बहुत ज्यादा मोहब्बत करता है, बहुत ज्यादा एफर्ट्स डालता है, तो हम चाहते हैं कि उनके एफर्ट्स के बदले हम उनको जितनी ज्यादा हो सके अच्छी चीजें दें। तो हमारा रब भी हमें अच्छी चीजें अता करना चाहता है। इस भाई की मिरेकल स्टोरी है कि इन्होंने जो इस्तगफार किया तो इनके हालात फौरी तौर पे बदल गए। अब आप कहेंगे कि हमारे साथ तो कुछ भी नहीं हो रहा है, तो इनकी सिचुएशन क्या थी वो मैं आपको आगे शेयर करूंगी। लेकिन आपकी सिचुएशन हो सकती है कि आपके हालात को आपका रब अभी नहीं बदल रहा है, लेकिन आगे जिस वक्त जरूरत है, जिस चीज को जिस वक्त मिलना है, अल्लाह रब्बुल इज्जत बेहतर जानता है कि वो चीज आपको किस वक्त पे बेहतरीन हालत में देनी है। किस वक्त पे हो सकता है कि अभी वो चीज आपको मिल जाए और जाया हो जाए। अल्लाह ताला फ्यूचर जानता है, तो इसलिए आपके हालात हो सकता है कि अभी कोई चीज आपको अभी अर्जेंट एकदम जरूरत है, किसी पैसे की जरूरत है या किसी चीज की जरूरत है, तो आप इस्तगफार करें। उस वक्त आपके लिए अल्लाह ताला जानता है कि अभी ही इस चीज का जो मौजज़ा है वो करना है। अल्लाह ताला उसी वक्त आपके साथ कर देता है। लेकिन कोई ऐसी चीज है जिसके लिए आप सब्र कर सकते हैं, आप इंतजार कर सकते हैं। अल्लाह ताला जानता है कि इस चीज के लिए इसे थोड़ा सा सब्र करवा सकते हैं, थोड़ा सा इंतजार करवा सकते हैं। आपके बेहतरीन हालात आने पे आपको वो चीजें अता भी कर सकते हैं, तो आपका रब उस वक्त वो चीजें आपको अता करता है। तो इस भाई की मिरेकल स्टोरी कुछ इस तरह से है कि वो एक बार उनको कोर्ट में वो गए और उनको एक टिकट दिया जाता है। वो बताते हैं कि उनको कुछ ऐसी टिकट्स दे दी जाती हैं जिसका उनसे कोई मतलब उन्होंने ये काम नहीं किया हुआ होता है। वो बताते कि मैंने ऐसा कोई काम नहीं किया, लेकिन वो टिकट मुझे दे दी गई थी और अगर ये टिकट को सही साबित कर दिया गया तो मुझे $500 का नुकसान होने वाला था। वो कह रहे हैं कि जब मुझे ये टिकट मिला, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं किस तरह से जज के सामने पेश होऊंगा, क्या कहूंगा, मैं क्या सफाइयां दूंगा। और अगर जज ने मुझे इस चीज को, टिकट को मतलब सही करार दे दिया तो मुझे $500 भरना पड़ सकती है। वो बहुत ज्यादा परेशान हो गए और वो ऐसा नहीं चाहते थे कि उनको $500 भरना पड़े। और बाकी सब लोग भी जो थे, उनके पास भी बहुत सारे लोग ऐसे जिनके पास टिकट थी और वो अपने अपने वकील के साथ आए हुए थे। उनके वकील जो उनके साथ थे, इनके साथ कोई भी नहीं था। ये परेशान हो गए। किसी केस के मुतालिक इन्होंने बताया है कि ऐसे सिचुएशंस पैदा हो गया जब वो ये देख लिए कि मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है, मेरा कोई मददगार नहीं है और मुझे जज के सामने पेश होना है। मुझे ये भी नहीं पता कि मुझे क्या सफाइयां देनी है, क्या करना है, और मेरे पास पैसे भी इतने नहीं हैं। तो उन्होंने बस
استغفار کرنا شروع کر دیا. انہوں نے کہا کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی. میں نے جتنی دیر میں وہاں کھڑا رہا اور میرا نمبر جب آنا تھا اس سے پہلے میں نے کثرت سے استغفار کرنا شروع کیا اور وہ سوچ رہے تھے کہ پتہ نہیں اب کیا ہوگا. اتنے ڈر رہے تھے, اتنا ان کے حالات جو ہے وہ بالکل ڈر میں تبدیل ہو چکا تھا ان کا سب کچھ. لیکن پھر کیا ہوا, جب ان کی باری آتی ہے, ان کا نمبر آتا ہے, جج ان کو بلا کر کہتے ہیں کہ آپ کے جو آفیسر ہیں وہ نہیں آئے ہیں اور آپ کی ٹکٹ جو ہے وہ رد کر دی گئی ہے. یہ چیز سن کر وہ شاکڈ ہو جاتے ہیں اور وہ بتاتے ہیں کہ میری زندگی میں چاہے چھوٹے حالات ہو, بڑے حالات ہو, کوئی بھی حالات ہو, میں کثرت سے استغفار کرتا تھا, لیکن یہ میری زندگی کا ایک بڑا معجزہ تھا جسے مجھے شیئر کرنا تھا کہ حالات ایسے تھے کہ نہ میرا کوئی مددگار, نہ میرا کوئی وہاں وکیل, نہ میرے پاس پیسے. میں بالکل پھنس چکا تھا اس چیز میں. بس ایک جج کے ہاں کی انتظار تھی اور میرا $500 کا نقصان ہو جاتا. لیکن میں نے کثرت سے استغفار کرنا شروع کیا. اللہ نے اتنا اسموتھلی سب کچھ ہینڈل کر دیا, اتنا اسموتھلی اس چیز کو کلیئر کر دیا کہ میں حیران رہ گیا. وہاں کھڑے کھڑے میں دیکھتا رہ گیا کہ اللہ رب العزت کس طریقے سے مدد کرتا ہے. میں کہتی ہوں نا کہ اللہ تعالیٰ کے 2 انگلیوں کے بیچ میں انسان کا دل ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں, دماغ میں یہ بات ڈالتا ہے کہ آپ کو کس وقت کیا کہنا ہے. اس جج کی اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ زبان پلٹ دی, ان کا دماغ پلٹ دیا. وہاں کے حالات ایسے پیدا کر دیے کہ ان کے جو آفیسر تھے وہ نہیں آئے, ان کا ٹکٹ رد ہو گیا, ان کو پیسے بھرنے کی نوبت نہیں آئی اور وہ وہاں سے بالکل فارغ ہو کر نکل گئے اور وہ اس چیز کا بہت شکر ادا کرتے ہیں. تو اسی لیے میں آپ سب کو کہتی ہوں کہ اگر آپ بھی کسی ایسے برے سچویشن میں, جو ایمرجنسی سچویشن ہے, پھنس جاتے ہیں تو استغفار کے اللہ تعالیٰ آپ کی ضرور مدد کریں گے. لیکن کوئی ایسی سچویشن ہے جیسے آپ کسی گھر کے لیے استغفار کریں کہ آپ کو گھر مل جائے, آپ کو اولاد مل جائے, آپ کی شادی ہو جائے, اس طرح کی کوئی سچویشن ہے, تو اللہ رب العزت کو پتہ ہے کہ آپ کو وہ چیزیں کب دینی ہے, کس طرح دینی ہے. تو آپ اس چیز کے لیے تھوڑا سا صبر کریں, لیکن اللہ رب العزت سے کبھی بھی بدگمان نہ ہو, کبھی بھی مایوس نہ ہو. ساری حماقتیں کر لینا پر اللہ رب العزت سے مایوس ہونے کی کوشش نہ کرنا. اللہ آپ کے حالات کو ضرور خوبصورت اور بہترین حالات میں تبدیل کر دے گا. اللہ بہت محبت کرتا ہے ہم سب سے اور اللہ تعالیٰ ہی ہمیں توفیق دیتا ہے, ورنہ ہماری اتنی اوقات, اتنی توفیق نہیں ہے کہ ہم ایک زبان کو حرکت دے سکیں. لیکن اگر ہم اپنی زبان سے توبہ کر پا رہے ہیں, باقی لوگوں کی طرح جو گناہ میں پڑے ہوئے ہیں اس چیز سے ہم بچ کر کے اگر ہم اللہ رب العزت کے آگے توبہ کر رہے ہیں, سجدہ ریز ہو رہے ہیں, یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے ہمارے اوپر, کیونکہ اللہ نے ہم پر یہ رحمت کی ہے کہ لوگ جو گناہ میں پڑے ہوئے ہمیں ان میں سے نکال کر, ہمیں ان سے بچا کر اپنے آگے سجدہ ریز ہونے کی توفیق دی ہے, توبہ کرنے کی توفیق دی ہے, گناہوں سے بچنے کی توفیق دی ہے اور بدلے میں ہمیں انعامات سے نوازنے کا وعدہ بھی کیا ہے. تو یہ اللہ کا احسان, اللہ کی توفیق ہے. تو اللہ کی توفیق کی اہمیت کو سمجھیں اور شکوے شکایت چھوڑ دیں, صبر کریں. تھوڑے سے حالات برے ہوتے ہیں تو یقین کریں یہ سوچ کر کہ اللہ رب العزت کی ہی توفیق سے یہ چیز ہو رہا ہے, اللہ رب العزت کی مرضی سے یہ چیز ہو رہا ہے, اور آپ کا رب رحمان ہے, وہ آپ کے حالات کو ہمیشہ برا نہیں رہنے دے گا. اس بات کے یقین کے ساتھ میں آپ سے الوداع کہتی ہوں. آپ اپنی زندگی میں استغفار کو شامل کریں اور سورۃ البقرہ, درود شریف وغیرہ اگر آپ کی زندگی میں ویسے حالات ہیں تو آپ اس کو بھی شامل کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے حالات بہت جلد اللہ تعالیٰ بدل دیں گے. تو ایسی ہی موٹیویشنل ویڈیوز اور میریکلز اسٹوریز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.